अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक मशहूर ड्रामा सीरियल कुर्लुश उस्मान सीज़न 2 बोलम 84 के दूसरे ट्रेलर के बारे में। इस वीडियो में हम आपके बहुत से सवालात के जवाब देंगे, जैसा कि क्या बाला खातून का पैदा होने वाला बच्चा यानी कि अलाउद्दीन पैदाइश के फौरन बाद मर जाएगा, या फिर वो आगे चलकर अपने बड़े भाई औरहान गाजी का साथ देगा। जहां एक तरफ बाला खातून के पैदा होने वाले बच्चे को जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला होते हुए दिखाया जा रहा है, तो दूसरी तरफ जेर कुताई की बुरी हालत का भी मंजर दिखाया जाता है कि जेर कुताई भी जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है और वो अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा है। तो क्या जेर कुताई का वक्त करीब आ चुका है, और आखिरकार उस्मान साहब के साथियों को कौन गिरफ्तार करवाता है। और वीडियो के आखिर में हम बात करेंगे कि उस्मान साहब को इन तमाम मुश्किलात से निकालने के लिए किस साइड हीरो की धमाकेदार एंट्री दिखाई जाएगी। तो इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमारे वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। तो चलिए नाजरीन शुरू करें। नाजरीन, सबसे पहले हम बात करते हैं उस्मान साहब और उनके साथियों पर आने वाले मुश्किल हालात के बारे में। तो जैसा कि हमने देखा था कि लास्ट एपिसोड में वज़ीर आलम शाह और गंगोर पे उस्मान साहब और उनके साथियों पर हमला कर देते हैं। उस्मान साहब जख्मी होने की वजह से उनका सही तरीके से मुकाबला नहीं कर पा रहे होते, और जैसा कि लास्ट ट्रेलर की वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि जब उस्मान साहब और उनके साथी गंगोर पे और वज़ीर आलम शाह के जाल में फंस जाएंगे, तो उस्मान साहब की मदद करने वाला सिर्फ एक ही शख्स है, और वो है कोनूर अल्प। नाज़रीन, जैसे जैसे एपिसोड मजीद आगे बढ़ते चले जाएंगे तो कोनूर अल्प का किरदार मजीद बेहतर होता चला जाएगा, क्योंकि कोनूर अल्प के किरदार को अचानक से बेहतर दिखाने का मकसद सिर्फ यही है ताकि वो गोगतोग की कमी को पूरा कर सके। जहां एक तरफ उस्मान साहब का साथी गोगतोग इस सीजन को छोड़कर जा चुका है, वहां किसी न किसी को तो उस्मान साहब की मदद करने के लिए आना ही था। और अब चूंकि आने वाला दौर उस्मान साहब की फतूहात का सुनहरी दौर होने वाला है, लिहाजा इसी वजह से कोनूर अल्प, जो कि एक सल्जूकी सिपाही हैं, जैसे ही वो उस्मान साहब के लश्कर में शामिल होंगे तो उनके मातहत काम करने वाले तमाम सिपाही भी उस्मान साहब का साथ देने के लिए रजामंद हो जाएंगे, और यूं उस्मान साहब की ताकत में मजीद इजाफा हो जाएगा। यानी एक तरफ उस्मान साहब की ताकत में इजाफा होगा, वहां दूसरी तरफ गोगतोग की कमी को पूरा किया जा रहा होगा। और यही वजह है कि ट्रेलर में हम देखते हैं कि उस्मान साहब कोनूर से बात कर रहे होते हैं कि मेरे सिपाही मेरे पीछे रह गए थे, और फिर कोनूर उन्हें बताता है कि आपके सिपाहियों को वज़ीर आलम शाह ने गिरफ्तार कर लिया। लेकिन अगर हम कोनूर अल्प के बारे में बात करें तो हमें उस्मान साहब जख्मी तो नजर आते हैं, लेकिन कोनूर अल्प जख्मी नजर नहीं आते, जिसका साफ साफ मतलब यही निकलता है कि वज़ीर आलम शाह को कोनूर अल्प पर शक तो है, लेकिन अभी वज़ीर आलम शाह के पास कोनूर की गद्दारी का कोई सबूत नहीं है, क्योंकि कोनूर अल्प कोई आम इंसान नहीं है, बल्कि वो सल्जूकी सिपा सलार हैं। और अगर वज़ीर आलम शाह सल्जूकी सिपा सलार को गद्दार साबित करना चाहता है तो उसे सबूत की जरूरत होगी, जो कि फिलहाल वज़ीर आलम शाह के पास नहीं है। और आने वाला ट्रेलर भी इसी बात की तरफ इशारा करता है कि जैसे ही उस्मान साहब के साथी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा तो उसी हमले के दौरान जेर कुताई की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, और फिर सुंगर वे चिल्ला चिल्ला कर जेर कुताई से कह रहे होते हैं कि मेरे भाई अपनी आंखें खोलो, कोई जेर कुताई के लिए पानी लेकर आओ। लेकिन जेर कुताई कोई जवाब नहीं देता और बेहोश हो जाता है। अगर हम जेर कुताई की बुरी हालत के बारे में बात करें कि वो जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो जेर कुताई इतनी आसानी से मरने वालों में से नहीं है। जैसा कि हम उस्मान साहब और उनके साथियों के बारे में जानते हैं कि उस्मान साहब और उनके साथियों ने बहुत सी मुश्किलात का अकेले ही सामना किया है और इस किस्म की जहनी और जिस्मानी अजियत से भी गुजरे हैं, लेकिन फिर भी वो इतनी आसानी से हार मानने वालों में से नहीं है, क्योंकि हाल ही में जेर कुताई और ऐगल खातून की शादी हुई है, और महमद मुश्ताक जेर कुताई को शहीद करवाने की इतनी बड़ी गलती नहीं कर सकता। अगर उसे जेर कुताई को शहीद करना ही था तो फिर हमें कभी भी जेर कुताई और ऐगल खातून की शादी नहीं दिखाई जाती। यानी ये तमाम चीजें इसी बात की तरफ इशारा करती हैं कि जेर कुताई इतनी आसानी से शहीद नहीं होगा। अगर हम उस्मान साहब की मुश्किलात में फंसे हुए सिपाहियों के बारे में बात करें तो कोनूर अल्प उनकी मदद करने के लिए भी बाकी हैं। फिलहाल तो कोनूर अल्प उस्मान साहब को वज़ीर आलम शाह के जाल से बचाने में कामयाब हो जाएंगे, और फिर जैसे ही उस्मान साहब कोनूर अल्प से बात कर रहे होंगे तो उसी दौरान गोंदोस बे भी उस्मान साहब से मुलाकात करने के लिए जंगल में पहुंच जाएंगे और उन्हें बताएंगे कि आपके पीछे काई कबीले की खवातीन पर हमला किया गया, और सिर्फ इतना ही नहीं, काई कबीले की सरदार खवातीन को जिला वतन कर दिया गया है। आइगल खातून भी गोंदोस बे के साथ होती हैं और वो उस्मान साहब को बताती हैं कि जब वज़ीर आलम शाह ने हमारे कबीले के लोगों को जिला वतन किया तो उसी दौरान बाला खातून की तबीयत खराब हो गई। ये सुनते ही उस्मान साहब परेशान हो जाते हैं और उन्हें याद आता है कि बाला खातून तो हामला थी, और पिछले ट्रेलर के सीन में भी यही दिखाया जाता है कि जब वज़ीर आलम शाह बाला खातून को जिला वतन कर रहा होता है तो उसी काफिले के दौरान बाला खातून, जो कि पहले ही से हामला होती हैं, उनकी तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है। बिलाखिर सल्चान खातून भी बाला खातून की तबीयत खराब देखकर परेशान हो जाती हैं और वो वज़ीर आलम शाह से कहती हैं कि बाला खातून माँ बनने वाली हैं, लिहाजा उनके पैदा होने वाले बेटे की पैदाइश इसी कबीले में होगी। लेकिन वज़ीर आलम शाह, जो कि बहुत ज़्यादा सालिम और शफ़ाक इंसान होता है, वो इस हालत में भी बाला खातून को जिला वतन करने का हुक्म सुना देता है। मल्हान खातून भी वज़ीर आलम शाह से बात करती हैं कि अगर तुम सल्चान खातून और बाला खातून को रिहा कर दो
ان کے بدلے مجھے گرفتار کر لو تو میں تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن اس بار وزیر عالم شاہ پہلے ہی سے کائی قبیلے کو تباہ و برباد کرنے کے منصوبے سے آیا ہوتا ہے، یعنی کہ جیسے ہی عثمان صاحب یہ تمام صورتحال جاننے کے بعد کائی قبیلے واپس جاتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ کائی قبیلے میں چاروں طرف آگ لگنے کے بعد دھواں اٹھ رہا ہے، یعنی کہ وزیر عالم شاہ ملہان خاتون کی بات نہیں مانتا اور ان کی پیشکش کو ٹھکرا دیتا ہے، اور اسی حالت میں بالا خاتون اور کائی قبیلے کی خواتین پناہ لینے کے لیے غار میں چھپ جاتی ہیں۔ اور پھر اگلے ہی منظر میں ہم دیکھتے ہیں کہ بالا خاتون کے ہاں ایک بیٹے کی پیدائش ہوتی ہے، لیکن وہ بیٹا پیدا ہونے کے بعد بہت زیادہ بری حالت میں ہوتا ہے اور بچے کو سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ منظر دیکھتے ہی ملہان خاتون اور سلچان خاتون بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہیں اور وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھنا شروع ہو جاتی ہیں کہ بالا خاتون نے اپنی بیٹے کی پیدائش کے لیے بہت سی تکلیف کو برداشت کیا، بالآخر ان کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی بھی تو اس بچے کی حالت بہت بری ہے۔ اور پھر جیسے ہی بالا خاتون ہوش میں آتی ہیں تو اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے بہت زیادہ بے چین ہوتی ہیں، لیکن جیسے ہی وہ اپنے بیٹے کی طرف دیکھتی ہیں تو اپنے بیٹے کی بری حالت دیکھ کر زور زور سے رونا شروع ہو جاتی ہیں اور سلجان خاتون سے کہتی ہیں یہ سب کیا ہو گیا، آپ میرے بیٹے کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی۔ سلجان خاتون روتے ہوئے ملہان خاتون سے کہتی ہیں میں نے بالا خاتون کے بیٹے کے ساتھ کچھ نہیں کیا، یعنی کہ سلجان خاتون بالا خاتون کے بیٹے کی جان بچانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہوتی ہیں، لیکن وہ وقتی طور پر ناکام ہو جاتی ہیں۔ اگر ہم علاؤالدین کی پیدائش کے بارے میں بات کریں کہ وہ آگے چل کر اپنے بڑے بھائی اورحان غازی کا ساتھ دیں گے یا نہیں، تو ناظرین تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ علاؤالدین جو کہ بالا خاتون کے بیٹے ہوتے ہیں وہ اپنے بڑے بھائی اورحان غازی کا ساتھ دیتے ہیں۔ اورحان غازی عثمان صاحب کے بعد سلطنت عثمانیہ کے بے تاج بادشاہ بن جاتے ہیں اور ان کے چھوٹے بھائی علاؤالدین ان کے وزیر بن جاتے ہیں۔ بالآخر وہ دونوں بھائی مل کر عثمان صاحب کی سلطنت کے لیے مزید فتوحات کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ محمد مصداق نے کئی بار تاریخ کو موڑ کر بہت سی غلطیاں کی ہیں، لیکن اس بار وہ اتنی بڑی غلطی نہیں کر سکتا۔ آنے والے ٹریلر میں جو سین دکھایا جا رہا ہے اس میں تو فی الحال علاؤالدین کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے، لیکن اگر ہم تاریخ کے مطابق بات کریں تو علاؤالدین مکمل طور پر صحت یاب ہو جائیں گے، اور صرف اتنا ہی نہیں وہ بھی اپنے بڑے بھائی اورحان غازی کی طرح بہادر اور اچھے جنگجو بنتے ہیں۔ لہٰذا آنے والے ایپیسوڈ میں نہ تو بالا خاتون کے بیٹے کی موت دکھائی جائے گی اور نہ ہی جیر کتائی کی موت دکھائی جائے گی، لیکن اگر کسی کی موت دکھائی جائے گی تو وہ وزیر عالم شاہ کی موت ہوگی، کیونکہ اب کونور الپ اور گوندوز بے مل کر عثمان صاحب کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ اس بار وزیر عالم شاہ نے کائی قبیلے کی خواتین کو صرف جلا وطن ہی نہیں کیا بلکہ کائی قبیلے میں آگ بھی لگوا دی، یعنی کہ اس نے بہت سے سپاہیوں کو شہید کروا دیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب عثمان صاحب کائی قبیلے پہنچیں گے تو وہ یہ ساری صورتحال دیکھنے کے بعد بہت زیادہ غصے میں آ جائیں گے۔ عثمان صاحب کا قبیلہ کافی حد تک تباہ ہو جائے گا، اور پھر عثمان صاحب اور ان کے ساتھی کسی نئی جگہ پر ہجرت کر کے جائیں گے، اور وہاں پر بہت سے ترک قبائل بھی عثمان صاحب کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ یوں عثمان صاحب کی طاقت میں اضافہ ہو جائے گا، اور پھر وزیر عالم شاہ کے خاتمے کے بعد سلجوقی سپاہی بھی عثمان صاحب کی قیادت میں سونپ دیے جائیں گے۔ اب وزیر عالم شاہ کی موت کب دکھائی جاتی ہے یہ تو آنے والے ہمیں چند ایپیسوڈز میں ہی اندازہ ہو جائے گا، کیونکہ عثمان صاحب کی طاقت پہلے سے 3 گنا زیادہ ہو چکی ہے، یعنی کہ روگاتوس، آیانکولا اور کوسس بھی عثمان صاحب کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہاں تک کہ کوسس عثمان صاحب کا اس قدر وفادار ہو چکا ہے کہ وہ گوندوز بے سے نفرت کرتا ہے کہ اس نے اپنے سگے بھائی کو دھوکہ دیا، یعنی کہ عثمان صاحب کو۔ تو آنے والا ہر ایپیسوڈ وزیر عالم شاہ کو اس کی موت کے قریب لے کر جا رہا ہے۔ ناظرین آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا واقعی وزیر عالم شاہ کا خاتمہ عثمان صاحب کے ہاتھوں بہت ہی جلد ہونے والا ہے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔